बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इला आदिन अखाहुम हूदा क़ाल या क़ौमि अअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुह इन आतुम इल्ला मुफ्तरून। या क़ौमि ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा इन अजरिय इल्ला अलल्लज़ी फ़तरनी अफ़ला तअक़िलून। व या क़ौमि इस्तग़फ़िरू रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैहि युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा व यज़िदकुम क़ुव्वतन इला क़ुव्वतिकुम वला ततवल्लौ मुजरिमीन। क़ालू या हूद मा जि'तना बिबय्यिनतिन वमा नहनु बितारिकी आलिहतिना अन क़ौलिक वमा नहनु लक बिमुअ्मिनीन। इन नक़ूलु इल्ला अतराक बअदु आलिहतिना बिसूअ। क़ाल इन्नी उश्हिदुल्लाह वश्हदू अन्नी बरीउम मिम्मा तुश्रिकून मिन दूनिही फ़कीदूनी जमीअन सुम्मा ला तुनज़िरून। इन्नी तवक्कलतु अलल्लाहि रब्बी व रब्बिकुम मा मिन दाब्बतिन इल्ला हुवा आख़िज़ुम बिनासियतिहा इन्न रब्बी अला सिरातिन मुस्तक़ीम। फ़इन तवल्लौ फ़क़द अबलग़्तुकुम मा उरसिलतु बिही इलैकुम व यस्तख़्लिफ़ु रब्बी क़ौमन ग़ैरकुम वला तदुर्रूनहु शैआ इन्न रब्बी अला कुल्लि शैइन हफ़ीज़। वलम्मा जाअ अम्रुना नज्जयना हूदन वल्लज़ीना आमनू मअहु बिरहमतिन मिन्ना वनज्जयनाहुम मिन अज़ाबिन गलीज़। वतिल्क आद जहदू बिआयाति रब्बिहिम वअसौ रुसुलहु वत्तबअू अम्र कुल्लि जब्बारिन अनीद। वउत्बिअू फ़ी हाज़िहि दुन्या लअनतन व यौमल क़ियामह अला इन्न आदन कफ़रू रब्बहुम अला बुअदन लिआद क़ौमि हूद। व इला समूद अख़ाहुम सालिहा क़ाल या क़ौमि अअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुह हुव अंशअकुम मिनल अर्दि वस्तअमरकुम फ़ीहा फ़ास्तग़फ़िरूहु सुम्मा तूबू इलैहि इन्न रब्बी क़रीबुम मुजीब। क़ालू या सालिह क़द कुन्त फ़ीना मरजुवन क़ब्ल हाज़ा अतन्हाना अन नअबुद मा यअबुदु आबाउना व इन्नना लफ़ी शक्किन मिम्मा तदऊना इलैहि मुरीब। क़ाल या क़ौमि अरअय्तुम इन कुन्तु अला बय्यिनतिन मिन रब्बी व आतानी मिन्हु रहमतन फमन यंसुरुनी मिनल्लाहि इन असैतुहु फमा तज़ीदूननी गैर तख़्सीर। व या क़ौमि हाज़िहि नाक़तुल्लाहि लकुम आयतन फ़ज़रूहा तअकुल फ़ी अर्दिल्लाहि वला तमस्सूहा बिसूइन फ़यअख़ुज़कुम अज़ाबुन क़रीब। फ़अक़रूहा फ़क़ाल तमत्तऊ फ़ी दारिकुम सलासत अय्याम ज़ालिक वअदुन गैरु मकज़ूब। फलम्मा जाअ अम्रुना
صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى آلد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد